अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं तारिक हफीज। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का आगाज करेंगे। वफाकी वजीर शेख रशीद कहते हैं हम आखिरी चॉइस हैं, न हम -1 हैं, लेकिन अगर -1 की बात आई तो फिर -3 होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान बहुत मेहनत करके हुकूमत चलाने की कोशिश कर रहे हैं। ऑपोजिशन कुछ नहीं बिगाड़ सकती क्योंकि ये तय हो चुका कि ऑपोजिशन नालायक और करप्ट है। लाहौर में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए शेख रशीद का कहना था कि अब हमने डिलीवर करना है, जिम्मेदारी हमारे ऊपर है कि हम किस तरह आवाम को डिलीवर कर सकते हैं और वज़ीर आज़म इमरान खान को किस तरह साबित कर सकते हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम अपने गंदे कपड़े टीवी पर धो रहे हैं और जो काम अपोजिशन नहीं कर सकती वो हम अपने खिलाफ कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो की जानिब से आसिफ जरदारी को कत्ल करने की कोशिश के इल्जाम के हवाले से पूछे गए एक सवाल के जवाब में शेख रशीद ने कहा कि आसिफ जरदारी को अदालत में बुलाकर क्यों मारा जाएगा, सारी कौम को उन्होंने दौलत लूट कर मार दिया। उन्होंने कहा कि सारी कौम का मेयार इतना कम है कि 14 वजारतें चलाने वाले शख्स को 5 लाख के एवज भी एक इंजेक्शन दस्तयाब नहीं था और नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन जनरल मोहम्मद अफजल ने इसका बंदोबस्त किया। वजीर तालीम पंजाब मुराद रास कहते हैं 15 जुलाई से स्कूल खोलने की इजाजत नहीं दे सकते, हालात बेहतर हुए तो 15 अगस्त से स्कूल खोल देंगे। एक ही साथ सारी क्लासेस लगाने की इजाजत नहीं होगी, एक क्लास में 20 बच्चों को बिठाने की इजाजत दी जाएगी। आपको अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं कि मुराद रास का कहना है कि 15 जुलाई को स्कूल खोलने की इजाजत नहीं दे सकते। वजीर तालीम का कहना है कि 15 अगस्त से स्कूल खोल देंगे अगर हालात बेहतर हुए। एक ही साथ सारी क्लासेस लगाने की इजाजत नहीं होगी, एक क्लास में 20 बच्चों को बैठने की इजाजत होगी। वजीर तालीम मुराद रास का कहना है कि 15 जुलाई को स्कूल खोलने की इजाजत नहीं दे सकते, हालात बेहतर हुए तो 15 अगस्त से स्कूल खोल देंगे। एक ही साथ सारी क्लासेस लगाने की इजाजत नहीं होगी, एक क्लास में 20 बच्चों को बैठने की इजाजत दी जाएगी। शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाली बिजली की गैर एलानिया बदतरीन लोड शेडिंग ने शहरियों की जिंदगी अजीरन कर दी है। के इलेक्ट्रिक के तर्जुमान का कहना था कि बिजली की तलब और रसद में 500 मेगावाट का फर्क मौजूद है, सूरत हाल पर जल्द काबू पा लिया जाएगा। कराची के मुख्तलिफ इलाकों नॉर्थ कराची, न्यू कराची, बफर जोन और सिंधी मुस्लिम सोसाइटी में बिजली की फराहमी मुअत्तल रही। लियाकताबाद और अल हिलाल कॉलोनी भी गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला वक्फे से जारी है, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद अजियत का सामना करना पड़ रहा है। औरंगी टाउन, लांढी, लियारी और कुरंगी से मुतासरा शहरियों ने बताया कि तवील गैर एलानिया लोड शेडिंग मामूल बन गया है और हमारी शिकायत भी नहीं सुनी जाती। गैर एलानिया लोड शेडिंग की वजह से इलाका मकीन सख्त अजियत से दो चार हैं। गैर एलानिया लोड शेडिंग की बाबत इस्तफसार पर के इलेक्ट्रिक के तर्जुमान का कहना था कि बिजली की तलब और रसद में 500 मेगावाट का फर्क मौजूद है और उन्होंने कहा गया कि तर्जुमान के इलेक्ट्रिक ने कहा कि कई के पावर प्लांट्स कितनी बिजली पैदा कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि यह बताना मुमकिन नहीं है। इक्तसादी राबता कमेटी ने के इलेक्ट्रिक सार्फिन के लिए बिजली महंगी करने की मंजूरी दे दी। फैसले के मुताबिक बिजली टैरिफ में ₹1.09 से ₹2.89 तक महंगा किया जाएगा। मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख की जेर सदारत इक्तसादी राबता कमेटी में अहम फैसले हुए। ECC ने के इलेक्ट्रिक सार्फिन पर बिजली बम गिरा दिया। के इलेक्ट्रिक सार्फिन के लिए बिजली टैरिफ ₹1.09 से ₹2.89 महंगा करने की मंजूरी दे दी। एलामिये में कहा गया कि बिजली टैरिफ में इजाफा माहाना एडजस्टमेंट की मद में किया जाएगा। इस ECC ने एहसास कैश प्रोग्राम के तहत 37,20,000 अफराद के लिए 29 अरब 72 करोड़ की मंजूरी भी दे दी। फैसले के मुताबिक 12,000 फी खानदान तकसीम किए जाएंगे। कराची के बाद अब जिक्र करेंगे लाहौर में लोड शेडिंग का। लाहौर में भी लोड शेडिंग ने अवाम की चीखें निकाल दी हैं। मुगलपुरा, शालीमार बाग, अंदरून शहर, शादबाग के इलाके मुतासिर हुए। इकबाल टाउन, क्रीम पार्क, शादरा, मुल्तान रोड की बिजली भी बंद है। रात को चैन न दिन को सुकून, हब्स और गर्मी से शहरियों का बुरा हाल। लाहौर में लोड शेडिंग ने अवाम की जिंदगी अजीरन कर दी। हब्स और गर्मी से शहरियों का बुरा हाल हो गया। मुगलपुरा, शालीमार बाग, अंदरून शहर और शादबाग के इलाके मुतासिर हुए। इकबाल टाउन, क्रीम पार्क, शादरा, मुल्तान रोड की बिजली बंद। शहरियों का कहना है कि बिल भी पूरा अदा करते हैं, इसके बावजूद बिजली की लोड शेडिंग समझ से बाहर है। लाहौर के 7 इलाकों में 15 रोजा लॉकडाउन खत्म कर दिया गया। डिफेंस, फैसल टाउन, गार्डन टाउन, गुलशन इरावी, गुलबर्ग से रुकावटें हटा दी गईं, जबकि टाउनशिप समेत लाहौर के मजीद 7 इलाके बंद करने की तजवीज जेर गौर है।
لاہور میں 10 روز سے سیل 7 علاقوں کو گزشتہ رات کھول دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق ان علاقوں سے 1,000 سمارٹ ٹیسٹ سیمپلنگ کروائی گئی۔ پچھلے 10 روز سے اندرون شہر سے 4 اور گلبرگ سے 5 کورونا کیسز رپورٹ ہوئے۔ ماڈل ٹاؤن، ڈی ایچ اے، گلشن راوی، فیصل ٹاؤن، گارڈن ٹاؤن میں بھی کورونا کیسز کی انتہائی کم تعداد رہی، جس کے باعث علاقوں کو مکمل کھولنے پر اتفاق کیا گیا۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں 15 روز کے لیے سمارٹ لاک ڈاؤن۔ گلشن معمار، کماڑی، ڈاکس، مجید کالونی اور سعید آباد کے علاقے لاک ڈاؤن میں شامل ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں تمام سرگرمیاں معطل، اشیاء ضروریہ کی دکانیں مقررہ اوقات میں کھولنے کی اجازت ہے۔ کراچی کے ضلع غربی، جنوبی اور ملیر کے بعد ضلع شرکی میں بھی لاک ڈاؤن کی باری آ گئی۔ ڈپٹی کمشنر ضلع شرکی نے 7 یونین کونسل میں سمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا۔ کورونا وائرس کے باعث گلشن اقبال ٹاؤن 6 اور جمشید ٹاؤن کی 1 یو سی میں سمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا گیا ہے۔ متاثرہ یو سیز میں ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کروایا جائے گا۔ میڈیکل اور گروسری سٹور کے علاوہ تمام کاروباری سرگرمیاں معطل رہیں گی۔ نوٹیفکیشن کے مطابق متاثرہ علاقوں میں سمارٹ لاک ڈاؤن 18 جولائی تک جاری رہے گا۔ شیخوپورہ ٹرین حادثے میں ہلاک افراد کی میتیں C-130 کے ذریعے لاہور سے پشاور منتقل کر دی گئیں، جہاں ان کی آخری رسومات ایک گردوارے میں ادا کی گئیں۔ ایک روز قبل سکھ فیملی کے کوسٹر شاہ حسین ایکسپریس کی زد میں آ گئی تھی، جس میں 22 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ شیخوپورہ میں کوسٹر کے ٹرین کی زد میں آنے سے ہلاک ہونے والے سکھوں کی آخری رسومات خیر آباد اٹک میں ادا کر دی گئیں۔ شیخوپورہ کے قریب حادثے کا شکار ہونے والی سکھوں کی لاشیں پشاور کے گردوارے لائی گئی۔ اس موقع پر سکھ برادری کے افراد بڑی تعداد میں موجود تھے۔ مرنے والے سکھوں کے لواحقین غم سے نڈھال نظر آئے۔ گزشتہ روز کوسٹر کے ٹرین کی زد میں آنے سے 22 سکھ ہلاک ہوئے تھے۔ شیخوپورہ ٹرین حادثے کی ابتدائی رپورٹ میں کوچ ڈرائیور کو ذمہ دار قرار دے دیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق حادثہ مسافر کوچ کے ڈرائیور کی غفلت اور تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ شیخوپورہ ٹرین حادثے کی ابتدائی رپورٹ کے مطابق مسافر کوچ کا ڈرائیور تیز رفتاری اور غفلت کا مرتکب قرار پایا ہے۔ مسافر کوچ ڈرائیور نے سائن بورڈ اور سپیڈ بریکر کو نظر انداز کیا۔ ڈرائیور کی تیز رفتاری اور لاپرواہی کے نتیجے میں قیمتی جانیں ضائع ہوئیں۔ حادثے کی مفصل رپورٹ کے لیے تحقیقاتی کمیٹی قائم کر دی گئی ہے۔ کمیٹی واقعے کی حتمی رپورٹ وزیر ریلوے شیخ رشید کو پیش کرے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا بغیر پروٹوکول فردوس مارکیٹ انڈر پاس منصوبے کا دورہ۔ وزیر اعلیٰ خود گاڑی چلا کر سائٹ پر پہنچے اور تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے منصوبے کو مقررہ وقت سے قبل مکمل کرنے کی ہدایت۔ کہتے ہیں ماضی میں قومی وسائل کو بے دردی سے ضائع کیا گیا، ہم قومی وسائل کی پائی پائی کے امین ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت قومی سلامتی سے متعلق اہم اجلاس ہوا۔ تینوں مسلح افواج کے سربراہان، ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید اور چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف ندیم رضا نے شرکت کی۔ قومی سلامتی کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے بڑوں کی اہم بیٹھک۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اجلاس میں تینوں مسلح افواج کے سربراہان، ڈی جی آئی ایس آئی اور چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف نے شرکت کی۔ اجلاس میں قومی سلامتی اور مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے جوانوں کو بھرپور خراج تحسین پیش کیا گیا۔ اجلاس کے شرکاء نے کہا کہ وطن کی سالمیت پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ پاکستان خطے میں امن کا خواہاں اور ہمسایوں کے ساتھ برابری کی سطح پر تعلقات کا روادار ہے۔ اجلاس میں شرکاء نے مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی بربری پر تشویش کا اظہار کیا اور کہا عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی بربریت کا فوری نوٹس لے۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت سی پیک سے متعلق جائزہ اجلاس ہوا۔ وزیر اعظم عمران خان کو سی پیک کے جاری منصوبوں پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم نے جاری منصوبوں کی پیش رفت پر اطمینان کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت سی پیک کے جائزہ اجلاس میں وفاقی وزراء اسد عمر، خسرو بختیار اور عمر ایوب نے شرکت کی۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ سی پیک پاکستان کی معاشی اور سماجی ترقی کے لیے ایک بہترین منصوبہ ہے۔ سی پیک پاکستان کے روشن مستقبل کی ضمانت ہے۔ سی پیک منصوبے کو ہر حال میں پائے تکمیل تک پہنچائیں گے۔ سی پیک کے ثمرات ہر خاص و عام تک پاکستانی تک پہنچائیں گے۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ ادارے کی کارکردگی کو مؤثر بنانے کے لیے تمام ضروری اقدامات چاہیے۔ آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما شاہد خاقان عباسی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ پی آئی اے میں نہیں ہے، ہو سکتا ہے ایک دو کی غلطی آگے پیچھے ہو، 26 پی آئی اے میں نہیں ہے،
2 حویلیاں کے کریش میں شہید ہو گئے، ان کا نام بھی لسٹ میں ہے، 6 ریٹائر ہو چکے پی آئی اے سے، 29 کا ڈیٹا درست نہیں ہے، کہیں نام غلط ہے، کہیں نمبر غلط ہے، کہیں ان کا عہدہ غلط ہے، 10 افراد کورٹ میں گئے ہوئے ہیں، 7 کا بزنس کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے، اور 18 کو ابھی تک اے ٹی پی ایل لائسنس جاری نہیں ہوا۔ 18 لوگ ایسے بھی ہیں اس لسٹ میں جو اے ٹی پی ایل رکھتے ہی نہیں، ابھی لائسنس جاری نہیں ہوا، اور باقی 43 جو ہیں ان کے خلاف جو شبہ شاید اس بات سے پیدا ہوا کہ جس دن انہوں نے امتحان دیا اسی دن وہ ڈیوٹی پر بھی تھے، یعنی امتحان سے پہلے ڈیوٹی پر تھے یا امتحان کے بعد ڈیوٹی پر تھے، یعنی انہوں نے جہاز کو آپریٹ کیا یا سفر کیا ڈیوٹی کے لیے، وہ ان کا ریکارڈ ہے کہ وہ اس دن ڈیوٹی پر تھے۔ اب کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ بات بڑی سیدھی ہے، اور شو کاز نوٹس سی اے کو جاری کرنا چاہیے، بورڈ آف انکوائری بنا دیں، ان کو نوٹس جاری کریں، ان کو موقع دیں، ان کو بتائیں کہ آپ کا یہ جرم ہے، ان کو موقع دیں کہ اس کے لائسنس فوری طور پر کینسل ہونا چاہیے، اور اس کو ہمیشہ کے لیے اس فلائنگ کے شعبے سے نکال دینا چاہیے۔ یہ اختیار سی اے کے پاس ہے، کیونکہ جب ہم کمرشل لائسنس دیتے ہیں تو سینکڑوں افراد کی زندگی ان کے حوالے کرتے ہیں۔ یہ بہت اہم بات ہے، یہ معمولی چیز نہیں ہے۔ 262 کے 262 کو شو کاز نوٹس دیں، بورڈ آف انکوائری مقرر کریں، ان کو موقع دیں صفائی کا، اور اس کے بعد ان کا لائسنس بحال رکھیں، ان کو بری کریں یا ان کا لائسنس کینسل کریں یا سسپینڈ کریں۔ یہ اختیار سی اے کا ہے اور یہ اختیار حکومت پاکستان کا ہے۔ جہاں تک میرا علم ہے، ایک انویسٹیگیشن کی گئی تھی مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی نے میڈیا سے گفتگو کی ہے۔ ان کا کہنا تھا اس وقت انتقامی کارروائیوں کا نشانہ اپوزیشن کو بنایا جا رہا ہے، اپوزیشن سے کسی قسم کی کوئی مشاورت نہیں کی جا رہی، اور حالیہ تمام تر اقدامات میں خصوصاً کورونا کے حوالے سے جتنے اقدامات کیے گئے اس میں بھی اپوزیشن کو نظر انداز کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ماضی میں کسی حکومت نے اپوزیشن کو اس طریقے سے اپنے انتقام کا نشانہ نہیں بنایا جس طرح سے موجودہ حکومت پاکستان تحریک انصاف بنا رہی ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جتنا دبایا جائے گا خصوصاً اتنا اوپر آئیں گے۔ وہ رپورٹ کسی کو برد الزام نہیں ٹھہراتی، وہ رپورٹ مستقبل کے ایکسیڈنٹس کو سے بچنے کے لیے ایک سیفٹی انویسٹیگیشن ہوتی ہے۔ اس لائسنس کے ایشو کا وہ لوگ جنہوں نے پی آئی اے میں ملازمت حاصل کی جعلی ڈگریوں کے ساتھ، اس سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے ان میں چند ایسے لوگ ہوں جنہوں نے ڈیلی ڈگری سے ملازمت حاصل کی، وہ پی آئی اے کا مسئلہ ہے، اس کو پی آئی اے نے حل کرنا ہے، سپریم کورٹ کی ڈائریکشنز ہیں۔ تیسری چیز کہ جن لوگوں نے پی آئی اے میں سفارشیں کرا کر یا رشوت دے کر نوکریاں حاصل کی، ان کا بھی اس لائسنس کے ایشو سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور نوکری دینے والے کو لینے والے کو دونوں قصوروار ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ لیکن ان تینوں معاملات کا اس لائسنسنگ کے ایشو کا ان 262 پوائنٹوں سے تعلق نہیں ہے۔ یہ ایشو ہے سی اے کے بارے میں جو ریگولیٹر ہے اور حکومت پاکستان اسٹیٹ کی نمائندگی کرتے ہوئے ایویشن سیکٹر کی اوور سائٹ کرتا ہے۔ اس وقت جو کچھ ہوا ہے، ہمارے سی اے کی کیپیسٹی اور کیپیبلٹی پر
पूरी दुनिया ने शक का इजहार किया है कि हम इस मामले को ठीक तरह डील नहीं कर सके, क्योंकि इंसाफ का तकाजा ये था कि पहले कार्रवाई करते, उसके बाद बताते कि ये खराबी थी, ये हमने कार्रवाई की है, लाइसेंस कैंसिल। आज सीए की ओवरसाइट कैपेसिटी और कैपेबिलिटी को शक की निगाह से देखती है। इसको इमीडिएटिव करेक्टिव एक्शन लेकर ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, सीए की जिम्मेदारी है कि करेक्टिव एक्शन ले और दुनिया के सामने पाकिस्तान की सीए और पाकिस्तान की एविएशन सेक्टर की साख जो है, उनका कॉन्फिडेंस जो है मुल्क उसको बहाल करे। वरना पाकिस्तान का एविएशन सेक्टर जो सिर्फ 860 पायलट नहीं है, हजारों इंजीनियर हैं, लाखों और लोग हैं, अरबों के टैक्सेस हैं, पूरे बड़े कारोबार हैं, वो आज सब खतरे में। ये बात करनी थी कि अब जरूरत है कि इस पर फौरी कार्रवाई हुकूमत सिविल एविएशन रूल के मुताबिक करे, ताकि दुनिया की साख जो है वो पाकिस्तान के एविएशन सेक्टर पर बहाल हो। बहुत शुक्रिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद काका नबासी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि हमने हर दौर में मुकदमात का सामना किया है, हम भागने वालों में से नहीं, और कोर्ट का और अदलिया का खास तौर पर एहतराम करते हैं। जो भी हमारे हक में फैसला हो या हमारे खिलाफ फैसला हो, तारीख गवाह है कि हमने हर फैसले को कबूल किया, दिल से कबूल किया। इसके साथ साथ उनका कहना था कि मौजूदा हुक्मरान या मौजूदा जमात जिस तरीके से अपोजिशन को इंतकाम का निशाना बना रही है, इस वक्त आज तक किसी ने नहीं बनाया। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की लाहौर हाईकोर्ट आमद, जमानती मुचलकों पर दस्तखत कर दिए। लाहौर हाईकोर्ट ने मुस्लिम लीग नून के रहनुमा की अबूरी जमानत 9 जुलाई तक मंजूर कर रखी है। मुस्लिम लीग नून के साबिक सदर और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ को कोरोना से बचाव की हिफाजती किट पहनकर लाहौर हाईकोर्ट आए। शहबाज शरीफ के हमरा डिप्टी जनरल सेक्रेटरी अता तारड़ भी हाईकोर्ट पहुंचे। अता तारड़ का कहना था कि शहबाज शरीफ की आमद को कोरोना के बायस मख्फी रखा गया। शहबाज शरीफ ने अदालत में आमदन से जायद केस में अपने जमानती मुचलकों पर दस्तखत किए। अदालत ने शहबाज शरीफ को जमानती मुचलके जमा कराने का हुक्म दिया था, जबकि कोरोना पॉजिटिव होने पर शहबाज शरीफ जमानती मुचलकों पर दस्तखत नहीं कर सके थे। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद काका नबासी कहते हैं, फैसल वावड़ा कागजात नामजदगी जमा कराते वक्त दोहरी शहरियत के हामिल थे तो कानून की रूह से नाअहल होंगे। शाहिद काका नबासी ने कहा कि अगर फैसल वावड़ा नाअहल नहीं हुए तो आबी वसाइल जैसी अहम वजारत तबाह करते रहेंगे। शाहिद काका नबासी का कहना था कि मेरी हमशीरा सादिया बासी को दोहरी शहरियत पर एक दिन में नाअहल किया गया और अपील का हक भी नहीं दिया गया था। वाज़ेह है कि वफाकी वजीर बराए आबी वसाइल फैसल वावड़ा की दोहरी शहरियत छुपाने पर नाअहल करार देने की पिटीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 68 अमवात, तादाद 4619 हो गई। मजीद 3387 अफराद में मर्ज की तशखीस की गई है। पाकिस्तान में कोरोना वायरस से 2,25,283 अफराद आलमी वबा से मुतासिर हो चुके हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी आदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस से सेहतियाब होने वाले अफराद की तादाद 1,25,095 है। यहां वक्त हुआ है ब्रेक का। कमजोर की बेबसी और ताकतवर की इजारादारी, खौफ से खामोशी तक, आखिर क्यों पुलिस अवाम में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा न कर सकी? मुआशरे में मौजूद लाकानूनियत और हुकूमत की रीढ़ को रखूंगा आपके सामने। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। वेलकम बैक। अलखिदमत फाउंडेशन का एक और बड़ा काम, ऑक्सीजन सिलेंडर और ऑक्सीमीटर की तकसीम की तकरीब का इनेकाद। सदर अलखिदमत फाउंडेशन अब्दुल अजीज आबिद कहते हैं, अलखिदमत के कारकुन हर हाल में अवाम के साथ खड़े हैं। मजीद जानते हैं अली तारिक की इस रिपोर्ट में।
الخدمت فاؤنڈیشن لاہور کے زیر اہتمام دفتر الخدمت میں آکسیجن سلنڈر اور آکسی میٹر کی تقسیم کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ عبدالعزیز عابد نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ الخدمت نے کرونا کرائسس میں جو کردار ادا کیا وہ پوری قوم کے سامنے ہے۔ ہمارے کارکنوں نے شہریوں کے گھروں میں جا کر کھانے پہنچائے ہیں۔ ہم آج آکسیجن سلنڈر اور آکسی میٹر ہسپتالوں میں تقسیم کر رہے ہیں۔ نائب صدر الخدمت نے ٹی وی ٹوڈے کا بھی شکریہ ادا کیا۔ میں اس موقع پہ ٹی وی ٹوڈے کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ رمضان المبارک میں بلکہ رمضان المبارک پہلے ٹی وی ٹوڈے نے ہمارے ساتھ جو راشن کی تقسیم کے سلسلے میں پورا تعاون کیا، پوری کمپین چلی، ایک مہم تھی جو ہم نے اس دوران لانچ کی۔ اس موقع پہ بھی ہم نے اپنے تمام ڈونر حضرات کا جنہوں نے رمضان المبارک کے دنوں میں عید کے موقع پہ ہمارے ساتھ خصوصی تعاون کیا، ہم نے راشن پیک ان تک پہنچائے، فوڈ پیکج پہنچائے، تو ہم نے اپنے ڈونر کا وہ شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تو ہم نے اس موقع پہ دوبارہ ان سے ریکویسٹ کی ہے اپنے ڈونر سے، مخیر حضرات سے، کہ آکسیجن سلنڈر کی اس وقت ضرورت ہے، تو مہربانی کر کے آپ اس سلسلے میں ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ تو بہت سے ڈونر نے ہمارے ساتھ تعاون بھی کیا ہے، تو انہی تعاون کی وجہ سے ہم جو ہیں آج یہ اس موقع پہ پہنچے ہیں کہ ہم لوگوں تک یہ سہولت پہنچانے میں کامیاب ہوئے۔ تقریب کے آخر میں مستحق افراد کو آکسی میٹر بھی دیے گئے اور کرونا کے مریضوں کے لیے دعا بھی کی گئی۔ کیمرامین محمد ابو بکر کے ساتھ علی طارق، ٹی وی ٹوڈے، لاہور۔ کورونا نے دنیا کو بے بس کر دیا، مریض ہو گئے 1,10,00,000، 5,22,000 اموات ہوئیں۔ عالمی وبا کرونا وائرس کی وجہ سے اب تک 5,29,000 سے زائد اموات ہو چکی ہیں، جبکہ 63,30,000 سے زائد افراد سے احتیاب ہو چکے ہیں۔ امریکہ میں کرونا سے اموات کی تعداد 1,32,000 سے تجاوز کر گئی، جبکہ متاثرہ افراد کی تعداد 28,90,000 سے زیادہ ہو گئی۔ برازیل میں کرونا سے اموات کی تعداد 63,254 سے تجاوز کر گئی ہے، جبکہ متاثرہ افراد کی تعداد 15,43,000 سے زائد ہے۔ روس میں 6,67,000 سے زائد افراد کورونا سے متاثرہ اور 9,859 افراد ہلاک ہو چکے۔ بھارت میں 6,49,000 سے زائد افراد کورونا سے متاثر، جبکہ جب ہلاک ہونے والوں کی تعداد 18,000 سے بڑھ گئی ہے۔ برطانیہ میں کورونا سے اموات کی تعداد 44,100 سے بڑھ گئی، جبکہ 2,84,000 سے زائد افراد کورونا وائرس سے متاثر ہیں۔ اٹلی میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 34,800 سے تجاوز کر گئی، جبکہ 2,41,000 سے زائد افراد متاثر ہو چکے ہیں۔ اسپین میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 28,300 سے تجاوز کر گئی، جبکہ مجموعی کیسز کی تعداد 2,97,000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کہتے ہیں صورتحال میں بہتری آ رہی ہے، اگر احتیاط نہ کی تو پھر سزا ملے گی۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر این ڈی اے میں اسپیشلائزڈ اسپتال قائم کیا۔ طبی عملے کو قومی جذبے کے تحت کورونا کا مقابلہ کرنے پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ طبی استعداد کار میں مسلسل اضافہ کر رہے ہیں۔ وفاقی وزیر اسد عمر نے میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ ایس او پیز پر عمل درآمد سے متعلق ہر ہفتے جائزہ لیا جاتا ہے۔ ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے صوبوں نے بڑے پیمانے پر کارروائیاں کی۔ صوبوں کو 20 ہاٹ سپاٹ ایریاز کی نشاندہی کر کے بتایا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ایسے ممالک بھی ہیں جہاں وبا میں کمی کے بعد دوبارہ اضافہ ہوا۔ امریکہ میں وبا کم ہونے کے بعد دوبارہ تیزی سے پھیلی ہے۔ بے احتیاطی برتی گئی تو کورونا وائرس کے پھیلاؤ میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اسد عمر کا کہنا تھا کہ وینٹیلیٹر پر جون کے وسط کی نسبت مریض کم ہے۔ آپ نے عمل درآمد بہتر بنایا جس سے وبا کا پھیلاؤ کم ہوا۔ ایس او پیز پر عمل درآمد سے کورونا کے پھیلاؤ میں کمی آئی ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے چینی ہم منصب وانگ یی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات اور علاقائی عالمی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر خارجہ نے چینی ہم منصب کو مقبوضہ کشمیر کی صورتحال سے آگاہ کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے چینی ہم منصب وانگ یی کو ٹیلی فون کیا۔ گفتگو میں خطے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاک چین دو طرفہ تعلقات مثالی ہیں۔ دونوں ممالک نے ہر مشکل وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ دیا۔ بھارت لائن آف کنٹرول کی مسلسل خلاف ورزی کر رہا ہے۔ بھارت معصوم شہریوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ بھارت پورے خطے کے امن کو داؤ پر لگا رہا ہے۔ بھارتی ہٹ دھرمی جاری ہے اور بھارتی بربریت کے خلاف ہر سطح پر آواز بلند کی ہے۔ بھارت ہر دفعہ لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کرتا ہے اور معاہدے کے مطابق اس پر عمل درآمد نہیں کر رہا۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے احتساب عدالت کے جج ارشد ملک کے خلاف فیصلے کو خوشائند قرار دیا۔ کہتی ہیں ویڈیو سکینڈل کیس کے فیصلے سے نواز شریف اور عدلیہ کے دامن پر لگے داغ دھل گئے۔ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی صاحبزادی مریم نواز نے ٹویٹر پر اپنے جاری بیان میں کہا کہ آج انصاف کے فیصلے سے انصاف کا بول بالا ہوا۔ آج کا فیصلہ سچ کی فتح اور جھوٹ کی شکست ہے۔
इंसाफ कभी अधूरा नहीं होता। इंसाफ का दर्स देना बहुत आसान है। अल्लाह बेगुनाह लोगों को तन्हा नहीं छोड़ता। उन्होंने अपने वालिद के बारे में कहा कि नवाज शरीफ की इस्तेकामत और सब्र जबर पर भारी है। नवाज शरीफ ने मामले का इस्तेकामत से सामना किया। आज के फैसले ने नवाज शरीफ और अदलिया के दामन पर लगे दाग को धो दिया है। वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं, वीडियो स्कैंडल केस के फैसले पर खुशियां मनाने वालों पर हंसी आ रही है। उनका हाल भी पनामा के फैसले पर मिठाइयां बांटने वालों जैसा होगा। वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने जारी बयान में कहा कि शहबाज शरीफ फैसले पर इजहार तशक्कुर कर रहे हैं। उनका इजहार तशक्कुर ऐसा ही है जैसा पनामा फैसले पर मिठाइयां बांटना था। जब कोई उन्हें समझाएगा फैसले पर मायूस हो जाएंगे। मरियम नवाज पर तनकीद करते हुए शहबाज गिल ने कहा कि मरियम नवाज, नासिर भट्ट और नासिर जंजुआ के पास गैर अखलाकी वीडियोज थी। एक चार्जशीट अरशद मलिक पर थी और दूसरी अब मरियम नवाज, नासिर जंजुआ और नासिर भट्ट पर। एक साइड को सजा मिल गई, दूसरी साइड को मामले पर सजा मिलना बाकी है। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के दिवालिया होने का नोटिस ले लिया। गवर्नर पंजाब ने यूनिवर्सिटी इंतजामिया को तमाम मामलात हल करने की यकीन दहानी करवा दी। यूईटी लाहौर के माली मुश्किलात का शिकार हो गई। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने मामले का नोटिस ले लिया। गवर्नर पंजाब ने मामले के हल के लिए चेयरमैन ईसीसी को सरबराही में कमेटी कायम कर दी। वाइस चांसलर यूईटी, सेक्रेटरी फाइनेंस और सेक्रेटरी हायर एजुकेशन कमेटी का हिस्सा होंगे। चौधरी सरवर ने कहा कि हुकूमत के जिम्मे यूनिवर्सिटी के तमाम वाजिबात जल्द अदा कर दिए जाएंगे। मुलाजिमिन की तनख्वाहों में कटौती का फैसला भी वापस ले लिया गया। ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी का तारीखी फ्रॉड की हजारों दास्तानें। हर लुटने वाले की नई कहानी। किसी को प्लाट का झांसा, किसी को घर का वादा, मगर जमा पूंजी भी लूट ली। ब्लू वर्ल्ड के मालिकान का टीवी टुडे ऑफिस आकर तमाम दस्तावेज दिखाने का वादा, मगर वक्त देने के बावजूद न आए। ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी के तारीखी फ्रॉड की हजारों दास्तानें हैं। हर लुटने वाले की एक नई कहानी है। जमा पूंजी भी लूट ली गई। हजारों मुतासिरीन का टीवी टुडे से राब्ता। एक तरफ एहतजाज तो दूसरी जानिब कब्जा ग्रुप की जानिब से जमीनें हथियाने का सिलसिला जारी। ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी के 118 अरब के स्कैंडल की असेंबली में भी गूंज। कब्जा ग्रुप की जानिब से टीवी टुडे और मुतासिरीन को धमकियों का सिलसिला जारी है। ब्लू वर्ल्ड के मालिकान ने टीवी टुडे ऑफिस आकर तमाम दस्तावेज दिखाने का वादा किया, मगर मुकर गए। तहसीलदार मलिक जावेद ने ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी की अराजी का भांडा फोड़ दिया। इंकशाफ किया कि रकबा साद नजीर और नदीज इजाज के नाम है। ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी के नाम 34 कनाल ही है। के जो इसमें आपको क्लियर कर दें, कल भी बात हुई थी आरडीए में। जो आरडीए के लॉज हैं उसके तहत 3 फेजेज़ हैं। पहली फेज़ आपकी पीपी प्लानिंग परमिशन की है, दूसरी फेज़ आपकी एलओपी की है, तीसरी फेज़ आपकी सैंक्शनिंग की है। तीसरी फेज़ पे आपको ज़रूरत पड़ती है कि जी जो रकबा सालम होगा वो कंपनी के नाम होगा। इस वक्त उनका जो रकबा है सारा वो चौधरी नदीम एजाज और साद नज़ीर साहब के नाम पे, चौधरी साद नज़ीर और चौधरी नदीम एजाज के नाम पे 35 कनाल है। 34 या 35 कनाल होगा, 34 या 35 कनाल होगा, 34 या 35 कनाल होगा। आरडीए से पूछें कि क्या जो आरडीए वालों ने हमें किसके नाम का गोशवारा भेजा है। जो चीज़ आरडीए वाले भेजेंगे वेरिफिकेशन के लिए, हमने उसी की वेरिफिकेशन करनी है, उससे ज़्यादा की कुछ नहीं करनी। आरडीए वाले हमें भेज रहे हैं गोशवारा उनकी मलकियत का, जो चौधरी साद नज़ीर और चौधरी नदीम एजाज के नाम पे, तो जो वो गोशवारा भेजेंगे हमने उसी को वेरीफाई करना। सूबाई दारुल हुकूमत में जगह जगह लॉकडाउन और पुलिस गश्त के बावजूद डकैती की वारदातें खतरनाक हद तक बढ़ती जा रही हैं। शहरियों को दौरान डकैती गोलियां मारना मामूल बन गया है। देखते हैं लाहौर से शिराज निसार की ये रिपोर्ट। फूलों और बागों के शहर लाहौर में डकैती की वारदातें और उस दौरान शहरियों को गोलियां मारकर कत्ल और जख्मी करना मामूल बन गया है। पुलिस की जगह जगह नाके, लॉकडाउन और शहर भर में गश्त से भी डाकुओं की नकलो हरकत में कोई फर्क न पड़ सका है। लाहौर शहर में अगर सिर्फ कोरोना वायरस से बचाव के लिए 24 मार्च से शुरू होने वाले लॉकडाउन के 101 दिन की ही बात की जाए तो 3133 डकैती और चोरी की वारदातों में डाकू चोर अरबों रुपए मालिक के जेवरात, नकदी, गाड़ियां, मोटरसाइकिलें और दीगर कीमती सामान ले गए। लाहौर रवां 6 माह के दौरान 8 अफराद को
को डाकुओं ने मज़ामत पर कत्ल कर दिया, जबकि 46 अफराद को गोलियां मारकर शदीद जख्मी कर दिया गया। 48 सालों में पंजाब पुलिस आखिर क्यों अवाम में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा न कर सकी और खसूसन डाकुओं के गिर्द घेरा तंग न किया जा सका है। पुलिस ने अब कोरोना वायरस को ही ढाल बनाकर मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि आजकल डाकू और चोर मास्क पहनकर वारदातें कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनकी शनाख्त न हो पा रही है। IG पंजाब ने आज भी CCPO लाहौर समेत हंगामी तौर पर तमाम डिस्ट्रिक्ट पुलिस अफसरान से वीडियो लिंक कॉन्फ्रेंस की और जेर बहस मौजू डकैती और चोरी की वारदातों को कंट्रोल करना रहा। लाहौर पुलिस का ये भी कहना है कि उन्होंने लॉकडाउन के दौरान लाहौर से 300 से ज्यादा डाकुओं को गिरफ्तार किया और करोड़ों रुपए की बरामदगी करके मुतासरीन के सुपुर्द की। पुलिस के लिए ये चैलेंज बन गया है कि डकैती और डाकुओं को कैसे कंट्रोल किया जाए। कैमरामैन अबू बकर के साथ शिराज निसार, TV टुडे लाहौर। और अब टुडेज वेदर। मुल्क भर में मानसून बारिशों का आगाज, इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश, मौसम खुशगवार। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर में तेज हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। पेशावर, रावलपिंडी, गुजरांवाला, फैसलाबाद और लाहौर में अर्बन फ्लडिंग का इम्कान। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में लैंड स्लाइडिंग का इम्कान है। मुल्क भर में मानसून बारिशों का आगाज हो गया है। डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने मानसून के दौरान नालों में तुग़यानी का खदशा जाहिर करते हुए अलर्ट जारी किया। PDMA के मुताबिक मानसून का एक्टिव फेज पंजाब में दाखिल हो गया है। यहां पहला स्पेल मंगल तक रहेगा। मूसलाधार बारिश से हफ्ता और इतवार को पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर के मकामी नदी नालों और पेशावर, रावलपिंडी, गुजरांवाला, फैसलाबाद और लाहौर में सैलाबी सूरत-ए-हाल का सामना करना पड़ सकता है। महकमा मौसमियात ने इस साल 20% ज्यादा बारिशों की पेशगोई की है। तर्जमान के मुताबिक चंद इलाकों में सिर्फ आंधी चलेगी। लाहौर समेत सूबा पंजाब के मुख्तलिफ शहरों रावलपिंडी, जेहलम, अटक, चकवाल, गुजरांवाला, गुजरात, मुल्तान, DG खान, बहावलपुर और बहावलनगर में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि सूबे के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहने की तवक्को है। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। ठंडी हवाओं के बायस मौसम खुशगवार हो गया है। मजीद जानते हैं मुजम्मिल रजा से। जी मुजम्मिल। जी बिल्कुल, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में बारिश का सिलसिला जारी है और हर तरफ हरियाली हरियाली नजर आ रही है। मौसम बहुत खुशगवार है। लोग अपने बच्चों और फैमिलियों के साथ घरों से बाहर निकल आए हैं और मौसम को पुरजोश तरीके से एंजॉय कर रहे हैं। महकमा मौसमियात का कहना है कि मजीद 24 घंटे वक्फे से बारिश जारी रहेगी और इस्लामाबाद का दर्जा हरारत इस वक्त 32 सेंटीग्रेड ग्रेड पर है। जी। और अब टुडेज इंटरनेशनल। भारत पर जंगी जुनून सवार है। मोदी सरकार ने 389 अरब का जंगी साजो सामान खरीदने की मंजूरी दे दी है। भारत 33 नए जंगी जहाज, मिसाइल सिस्टम और दूसरा जंगी साजो सामान खरीदेगा। एक तरफ गुर्बत के अंबार, दूसरी तरफ मोदी सरकार पर जुनून सवार। भारतीय हुकूमत ने 389 अरब का जंगी साजो सामान खरीदने की मंजूरी दे दी। भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह की ज़ेर सदारत होने वाले काउंसिल के इजलास ने 389 अरब के दिफाई साजो सामान की खरीदारी की तौसीक की है। काउंसिल की मंजूरी के बाद भारत 33 नए जंगी जहाज खरीदेगा। भारत अब रूसी 21 मग 29 लड़ाका तैयारे खरीदेगा। मकामी सतह पर 12 SOU 30 MKI तैयारों की ओवर हिलिंग की जाएगी। और अब टुडे स्पोर्ट्स। कोच पाकिस्तान क्रिकेट टीम इस्माउल हक कहते हैं कोरोना के बाद 3 माह बाद ट्रेनिंग से अच्छा लग रहा है। खिलाड़ी फॉर्म में है, मजीद बेहतरी आ रही है। हर खिलाड़ी की प्लानिंग की हुई है। मुस्तकबिल रोशन है। मैचेस में खिलाड़ियों की सलाहियतें निखर कर सामने आएंगी। कौमी टीम के हेड कोच इस्माउल हक का कहना था कि कोविड-19 की वजह से सब एक लंबे अरसे के लिए क्रिकेट के मैदान से दूर रहे हैं। अब सब खिलाड़ी मिलकर ट्रेनिंग कर रहे हैं। सबको अच्छा लग रहा है। उन्होंने कहा कि पहले तो ऐसा महसूस हो रहा था कि ट्रेनिंग में एक तवील गैप आ गया, इसकी वजह से मसाइल का सामना होगा, लेकिन सब फिट हैं और मजीद सलाहियतें निखर कर सामने आएंगी। हेड कोच का कहना था कि अभी तो ट्रेनिंग का आगाज किया है, 3 रोज भरपूर ट्रेनिंग की है, समझता हूं कि आगे मजीद बेहतरी आएगी। उन्होंने बताया कि वोस्टर में ट्रेनिंग के लिए 2-2 सेशंस रखे गए हैं। न्यूज स्टूडियो से अब तक इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टीवी टुडे। कौमी तरजीहात में तालीम कहाँ है? सेहत के साथ क्या तमाशा हो रहा है? तालीमी निसाब से तहकीक के मैदान तक, मददारी से यूनिवर्सिटी